अस्सलामुअलैकुम। पॉइंट ऑफ व्यू के साथ मैं हूं साइमा खान। नाजरीन, आलमी सतह पर माहौलियाती तब्दीली का मसला गंभीर सूरत हाल इख्तियार करता जा रहा है। सर्दी हो या गर्मी, दोनों मौसम ही सख्त तरीन होते जा रहे हैं। मामूल से हटकर गर्मी और बारिशें मौसमी तगय्युरात का शाखसाना है। शुमाल मगरिबी बहरुल काहिल में शदीद गर्मी की लहर से लेकर साइबेरिया के जंगलात और दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में लगने वाली आग, सैलाब और समंदरी तूफान आने के कई वाकयात, ये सब खतरनाक माहौलियाती तब्दीली की तरफ इशारा कर रहे हैं। बरतानिया में मुनक्किदा आलमी माहौलियाती सरबराही इजलास में तकरीबन 200 ममालिक ने आलूदगी में कमी लाने के लिए जिस अज़्म का इयादा किया था, उस पर अमल दरामद ताहाल नहीं हो सका। मिस्र में होने वाले COP27 सरबराही इजलास में एक मरतबा फिर ग्लोबल वार्मिंग में बढ़ते दर्जा हरारत को कम करने की यकीन दहानी कराई है, जबकि मौसमियाती तब्दीली में इजाफा हकीकत में अक़वाम मुत्तहिदा के लिए एक संगीन मसला बन चुका है, जिससे रोए ज़मीन पर पाए जाने वाले तमाम जानदारों को शदीद खतरात लाहक हो चुके हैं। नाजरीन, दुनिया भर में रिसर्चेस होती हैं और फिर इन रिसर्चेस की बुनियाद पर इक़दामात भी किए जाते हैं। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान की कि माहौल में मुमकिना तब्दीलियों के हवाले से यहाँ क्या इक़दामात किए जाते हैं, कुछ किया भी जाता है या जो होगा देखा जाएगा वाली पॉलिसी पर मुल्क चल रहा है। इन्हीं तमाम तर मामलात पर बात करने के लिए इस वक्त हमें टेलीफोन कॉल पर ज्वाइन किया है चीफ मेट्रोलॉजिस्ट डॉक्टर सरदार सरफराज साहब ने। बहुत शुक्रिया सर, फैज़ टीवी से बात करने के लिए। आलमी सतह पर माहौलियाती तब्दीली का मसला गंभीर सूरत हाल इख्तियार करता जा रहा है, क्या कहेंगे आप? जी बहुत शुक्रिया जी, बिल्कुल सही फरमाया आपने। ऐसे ही है कि माहौलियाती तब्दीली जो है उसकी उसके असरात पूरी दुनिया में ही महसूस किए जा रहे हैं। कहीं तो बहुत ज़्यादा जब बारिशें होती हैं तो बहुत ज़्यादा सैलाबी कैफियत हो जाती है, जैसे कि पिछले साल पाकिस्तान में हमने बहुत ही तबाहकुन सैलाब देखा जी। और इसी तरह से कहीं कहीं ड्राउट की कंडीशन भी रही, यानी जैसे फ्लैश ड्राउट जिसका नाम दिया जाता है, जिसको एक नई इस्तिलाह इसी ग्लोबल वार्मिंग की वजह से सामने आई है कि इतनी ज्यादा गर्मी पड़ना और कि एकदम पानी जो है ना जो वेटलैंड्स होती हैं उसमें से पानी एकदम इतनी ज्यादा हीटिंग के नतीजे में बुखारात बनकर वो उड़ जाना, निकल जाना और ड्राउट की सी कैफियत पैदा हो जाना। चाइना में ये हुआ है, यूरोप में ये हुआ है, अमेरिका के जो वेस्टर्न इलाके हैं, जो कैलिफोर्निया और उसकी बिल्कुल पैसिफिक के साथ जो लगता है वहां पर ये हुआ। लेकिन कहीं कहीं जैसे पाकिस्तान में, इसी तरह नाइजीरिया में और साउथ अफ्रीका में बहुत ज्यादा सैलाबी कैफियत रही। थाईलैंड में जहाँ पर बारिशें बहुत मामूल से बहुत ज्यादा हुई। तो बेसिकली जो ग्लोबल वार्मिंग है, यानी इस वक्त 1.1 डिग्री सेंटीग्रेड या 1.15 डिग्री सेंटीग्रेड यानी 1.1 से भी कुछ एक्सीड कर जाता है। पिछले साल इतनी वार्मिंग हुई। तो हालांकि लानीना चल रहा था, यानी पैसिफिक ओशन के दर्जा हरारत मामूल से जब कम होते हैं तो वो एक कूलिंग कंडीशंस होती हैं, कूलिंग फेज होता है उसका। लेकिन उसके बावजूद पिछला साल भी जो है वो भी गर्म गुजरा है जब उसको कंपेयर किया जाता है प्री इंडस्ट्रियल ईरा से। तो यानी ये 5वां गर्म तरीन साल था। ओवरऑल पिछले आप कह लें कि 15 या 20 सालों को अगर आप काउंट करें तो उसमें से 9 साल पिछले जो है वो गर्म तरीन गुजरे हैं पूरी हिस्ट्री में। तो उसमें से 2022 में गर्म तरीन साल था। तो बेसिकली जो वजह है इसकी क्लाइमेट चेंज की वो यही ग्लोबल वार्मिंग है। और आपने जैसे जिक्र किया कि उसी को कर्टेल करने की बातें तो की जाती हैं, लेकिन अमल दरामद कुछ नहीं होता है। तो जाहिर है जब तक ये जहरीली गैसें फिजा में हम इसी तरह से डिपॉजिट करते रहेंगे, छोड़ते रहेंगे, तो उसके नतीजे में ये आलमी हिद्दत बढ़ती जाएगी और उसका फिर असरात यही होंगे कि कहीं किसी साल बिल्कुल खुश्कसाली आपको मिलेगी कहीं कहीं, और कहीं कहीं जो है ना फ्लडिंग इस तरह से मिलती है। और फिर हीट वेव्स बहुत कॉमन हो गई हैं। पिछले साल हमने देखा कि पाकिस्तान में मार्च में ही गर्मी पड़ना शुरू हो गई थी, यानी आपने स्प्रिंग सीजन तो पिछले साल बिल्कुल देखा ही नहीं, महसूस ही नहीं किया कहीं पूरे पाकिस्तान में। अच्छा सरफराज साहब, इन तब्दीलियों की वजह से पाकिस्तान के मौसम पर
کیا اثرات ہو سکتے ہیں؟ کیونکہ بہت تیزی کے ساتھ آپ نے بھی یہ بات کہی کہ تبدیلیاں آ رہی ہیں موسم. پہلے جس طریقے سے بارشیں اتنی زیادہ کراچی میں شہر قائد کے حوالے سے بات کریں تو نہیں ہوتی تھی، لیکن اس بار دیکھنے میں آیا کہ یہاں بھی بہت زیادہ بارشیں ہوئی ہیں. پوری دنیا میں اوورال موسم بالکل الگ ہو گیا ہے. لندن میں کبھی گرمیاں نہیں پڑتی تھی اتنی پیک پر، تو اس سال گرمی کی شدت میں بھی وہاں پہ اضافہ دیکھنے میں آیا. اسی طرح امریکہ کے حوالے سے بات کی جائے تو وہاں پہ اس سال بلکہ ابھی کچھ ہی روز قبل وہاں پر اس قدر سنو فال ہوئی ہے کہ تمام تر چیزیں سفید ہو چکی تھیں. یہ وجوہات کیا ہیں اور پاکستان پر ان موسمیاتی تبدیلیوں کے کیا اثرات رونما ہو سکتے ہیں؟ جی دیکھیے، اس میں جو ایکسٹریم ایونٹس ہوتے ہیں نا، جیسے فلڈ ہو گیا، ڈراؤٹ ہو گیا، سائیکلونز کی تعداد یا ان کی انٹینسٹی کا بڑھ جانا، جو سمندری طوفان ہوتے ہیں یہ ہونا، اور ہیٹ ویوز، اور سردیوں میں پھر کولڈ ویوز. تو یہ جو مطلب جو نارمل ویدر پیٹرن ہوتے تھے، یہ اصل میں گلوبل وارمنگ یا کلائمیٹ چینج کی وجہ سے اپنی مطلب اس طرح سے بیہیو نہیں کر رہے اب نارملی، بلکہ وہ اب نارمل ہو چکے ہیں، یعنی بہت ایکسٹریمز پہ چلے جاتے ہیں، اور نمبر آف ایکسٹریم ایونٹس مسلسل بڑھ رہے ہیں. یعنی اس کے پچھلے آپ 30-40 سالوں میں دیکھیں تو اگر پہلے فار ایگزامپل ایکسٹریم ایونٹ کبھی کوئی 10 سالوں میں ایک آدھ ہوتا تھا یا 20 سالوں میں ایک آدھ ہوتا تھا، تو اب ہر تیسرے چوتھے سال آپ کو وہ ایکسٹریم ایونٹ مل رہا ہے. تو اس کے نہ صرف پاکستان اس کا شکار ہے، بلکہ پوری دنیا ہی اس کا ایک طرح سے خمیازہ بھگت رہی ہے. تو یہ جو ایکسٹریم ایونٹس ہیں، ان کی مطلب کلائمیٹ چینج کا سب سے پہلا جسے کہتے ہیں نا آف شوٹ، وہ یہی ہے کہ ایکسٹریم ایونٹس کی فریکوینسی بڑھتی جا رہی ہے، اور اس میں ظاہر ہے ہیٹ ویو آ جاتی ہے. جیسے اچھا سرفراز صاحب، پاکستان اس وقت سب سے کم کاربن پیدا کرنے والا ملک ہے، اس کے باوجود بھی اس طرح کے موسمیاتی تناظر میں دیکھا جائے تو اس کو سب سے زیادہ متاثر ملک دیکھا جا رہا ہے. کیا وجوہات ہیں؟ دیکھیے جی، وہ کہا جاتا ہے نا کہ موسم کی یا جو کلائمیٹ ہے، یعنی ویدر یا کلائمیٹ، اس کی تو کوئی باؤنڈریز نہیں ہوتی کہ آپ نے اگر اپنے ملک میں مطلب ہمارا تو کنٹریبیوشن اس میں بہت کم ہے، 0.8% کنٹریبیوشن ہے، یعنی جو آپ کی کاربن ڈائی آکسائڈ یا میتھین یا نائٹرس آکسائڈ جو زہریلی گیسیں ہیں، 3 بڑی گیسیں جو فضا میں جن کی مقدار جمع ہو رہی ہے، تو اس میں ہمارا کنٹریبیوشن تو بہت کم ہے. لیکن اوور آل پوری دنیا کا کنٹریبیوشن تو ہے اس میں، تو ظاہر ہے اس کے اثرات تو سبھی جگہوں پر پڑتے ہیں. یہ نہیں ہے کہ جی کہ آپ کا کنٹریبیوشن کم ہے تو آپ کے ملک پر کم اثرات ہوں گے، کیونکہ کلائمیٹ اس کی ویدر کی کوئی باؤنڈریز نہیں ہوتی. تو اس لیے پورا جو عالمی ایک طرح سے وہ ہے خطہ، سارا ہی متاثر ہو رہا ہے. لیکن چونکہ ہم غریب ملک ہیں، ہم ڈیولپنگ کنٹریز ہیں، ایک طرح سے ہمارا انفراسٹرکچر اس طرح کا نہیں ہے، اور اس لیے ہمارے یہاں جو ہے نا اس کی ڈسٹرکشن یا اس کے ایفیکٹس بہت زیادہ ہوتے ہیں. جیسے کہ ہم سیلاب میں دیکھتے ہیں، ہیٹ ویو میں دیکھتے ہیں، اور اس طرح کی کوئی آفت آ جائے تو اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ ہم بالکل اس کو ایک طرح سے نا سہارے. اچھا سرفراز صاحب، برطانیہ میں منعقدہ عالمی ماحولیاتی سربراہی اجلاس میں تقریباً 200 ممالک نے آلودگی میں کمی لانے کے لیے جس عزم کا اعادہ کیا تھا، اس پر عمل درآمد تاحال نہیں ہو سکا ہے. کیا وجوہات ہیں کہ اس پر عمل درآمد نہیں ہو رہا؟ دیکھیے، برطانیہ میں تو یہ ہوا تھا 2021 میں جو کوپ 26 تھی، اور اس کے بعد پچھلا سال جو ہے کوپ 27 ہوئی سی، کانفرنس آف پارٹیز 27 ہوئی مصر کے شہر شرم الشیخ میں. تو ہر سال یعنی پچھلے کہہ لیں آپ کے 20-22 سال ہو گئے ہیں، یہ ممالک مل کر بیٹھتے تو ہیں، وعدے وعید کرتے ہیں، لیکن اس پر عمل درآمد نہیں ہوتا. اس کی بیسک بنیادی وجہ مطلب لیک آف پولیٹیکل ول کے علاوہ ہم کیا کہہ سکتے ہیں کہ یہی ہے کہ اس میں باتیں تو ہوتی ہیں لیکن باقاعدہ اس پہ عمل درآمد نہیں کیا جاتا. اس کی وجہ یہی ہے کہ جو ترقی یافتہ ممالک ہیں، سب سے زیادہ کنٹریبیوشن تو انہی کا ہے اس کلائمیٹ کو بگاڑنے میں، اور یعنی امریکہ ہے، چائنا ہے، انڈیا ہے، اگر ہم نام بھی لیں تو مطلب یہ ایک اب یہ بات تو بالکل عیاں ہو چکی ہے. یورپین یونین کے جو کنٹریز ہیں ان کا وہ ہے حصہ ہے. لیکن ظاہر بات ہے کہ کچھ ملٹی نیشنل کمپنیز کا مطلب جو بیسک ایک طرح سے اثرات ہیں، یا کہہ لیں کہ ان کی اس سے چنگل سے نہیں نکل سکتے. اچھا سرفراز صاحب، یہ بتائیں کہ اس بار جس طریقے سے بارشیں ہوئیں اور اس کے بعد جو تباہ کاریاں دیکھنے میں آئی، پاکستانی گورنمنٹ کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو پہلے سے یہاں پر بتا دیا جاتا ہے کہ کلائمیٹ چینج ہونے والا ہے، بارشیں ضرورت سے زیادہ ہوں گی. تو حکومتی سطح پر کس قسم کے اقدامات کیے جاتے ہیں ان
तमाम तर सूरत-ए-हाल से निपटने के लिए आया कि इन सूरत-ए-हाल से निपटने के लिए कोई इक़दामात किए भी जाते हैं या देखा जाए कि मज़दाक तमाम तर चीज़ें छोड़ दी जाती हैं? देखिए, कुछ ना कुछ इक़दामात तो किए जाते हैं, लेकिन बुनियादी वजह यही है कि जितने बड़े पैमाने पे इक़दामात होने चाहिए उतने नजर नहीं आते, उतने नहीं हो सकते, इसलिए कि तो वजूहात क्या है सरफराज साहब इक़दामात नहीं किए जाते? क्योंकि फंड तो उतना ही इनको वसूल होता है, तमाम तर चीजें उतनी ही पूरी दुनिया से इनको मौसूल हो रही हैं, लेकिन इक़दामात क्यों नहीं किए जाते आगे बढ़कर? आप देखें, मैं आपको मिसाल दूं, मसलन जो गुज़श्ता साल बारिशें हुई सिंध में और बलूचिस्तान में, तो अब पूरे सिंध का एक तरह से ज्योग्राफी ऐसी है कि यहाँ ड्रेनेज सिस्टम प्रॉपर नहीं है हमारे पास। यानी जो ये एक तो होता था ना दरियाई सैलाब, यानी रिवर में जैसे 2010 में हुआ था, वो 2022 तक वो उसी को हम सुपर फ्लड कहते थे, लेकिन वो फ्लड बेसिकली हुआ था पाकिस्तान के शुमाली हिस्सों में जनरेट हुआ, दरिया अपने मतलब उससे बाहर निकल गया, उसमें पानी इतना आया बारिशों की वजह से। तो ये जो बारिशें हुई पिछले साल, जो सैलाबी कैफियत हुई सिंध में, तो ये तो रेन इनंडेशन थी बेसिकली इधर। सही। और वो जाहिर है कि सीवरेज का जब तक आपका, यानी आप कितने इक़दाम कर लेंगे, अब अनलेस कि आपका कोई बहुत ही रोबस्ट किस्म का सीवरेज का और ड्रेनेज का यानी रेन वाटर ड्रेनेज का कोई इंतजामात ना हो। दूसरा ये कि जो मतलब पानी के ज़खायर जो आपके डैम्स होते हैं वो अगर जगह जगह बने हों, बट पानी उनमें चला जाए तो आपकी आने वक्त में आपको दोबारा काम भी आए और इस तरह से तबाही भी ना हो। सही। तो जाहिर है उस इंफ्रास्ट्रक्चर की गैर मौजूदगी में तो फिर वही फायर फाइटिंग वाला काम हो सकता है, जो कि हम करते हैं, लेकिन वो जाहिर है कि देर पाक यानी लॉन्ग लास्टिंग जो इक़दाम हैं वो नहीं किए जा सकते अनलेस कि आपका इंफ्रास्ट्रक्चर ऐसा आप न बना ले। ठीक है, बहुत शुक्रिया। डॉक्टर सरदार सरफराज, चीफ मेट्रोलॉजिस्ट हमारे साथ मौजूद थे। उनका यही कहना था कि हुकूमती सतह पर इस तरह के इक़दामात नहीं किए जाते। जाहिर है जब मौसमियाती तब्दीली होती है या इस तरह की आफात आती हैं जो कुदरती आफात कही जाती हैं, उससे पहले अवाम को या गवर्नमेंट की बिहाफ पर एक अल्टीमेटम जारी किया जाता है कि इस तरह के हालात हो सकते हैं या अगले साल इससे भी मजीद बदतर सूरत हाल हो सकती है, लेकिन हुकूमती सतह पर इस तरह के इक़दामात नहीं उठाए जाते कि इन तमाम तर चीज़ों से निपटा जा सके। इसी के साथ यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा।